أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده نصلي على رسول الكريم أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي زدني علما ربي زدني علما. اللهم فقهنا في الدين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم أنفعنا بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدنا علما. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. ربي هب لي حكمي ولحقني بالصالحين وجعلني من لسان صدق في الآخرين وجعلني من وارثة جنات النعيم. اللهم علمني رشدا والهزرني من شر نفسي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع وأرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह उम्मीद है कि अल्लाह ताला आप सबको अपने इस हिफ्ज़ अमान में रखे और ईमान की हालत में रखे। सबसे बढ़कर अल्लाह ताला तौहीद पर चलने के लिए आसान करे आप सबके लिए इंशाअल्लाह। सबसे पहले अल्लाह ताला का शुक्र गुज़ारना चाहिए कि अल्लाह ताला हम सबको ऐसा जमा करे अल्लाह ताला उसकी किताब सुनने सुनाने के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह दिल से उसका शुक्र अदा करना कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने तौफ़ीक दी हमारे लिए, उसके लिए जमा होने के लिए और उसकी किताब सुनने और सुनाने के लिए। जी, इंशाअल्लाह हम देखेंगे इंशाअल्लाह नेकियों में जल्दी करने का बयान। नेकियों में हमें किस तरह जल्दी करना यानी आगे बढ़ना, एक से बढ़कर एक आगे बढ़ने का बयान। क्योंकि आम हालत में क्या करते हैं हम, एक-दूसरे से आगे बढ़ने के लिए यानी पैसे में, सोने में यानी ऐसे खूबसूरती में दिखने के लिए ऐसा आगे बढ़ते हैं, उनमें आगे बढ़ना वो हसद कहलाता है। वो क्या है? असद कहलाता है। हमें यह है से क्या पता चलती है और वो भी हम देखेंगे किसके बारे में हमें आगे बढ़ना, किसके बारे में नहीं आगे बढ़ना हम इंशाअल्लाह नेकियों में कैसे हमें आगे बढ़ना और असद के कामों में कैसा हमें रुक जाना वो भी हम जानेंगे इंशाअल्लाह। क्या है? सूरह बकरे की आयत है 148 और सूरह आले इमरान की आयत है 133 हम देखेंगे इंशाअल्लाह उसका तर्जुमे के साथ। औदु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फस्तबिकू इलल खैरात। सूरह बकरे की आयत है और एक आले इमरान की वसारिऊ इला मगफिरतिम मिर रब्बिकुम वजन्नातिन अर्दुहा कअर्दिस समावाति वल अर्द वइद्दत लिल मुत्तकीन। ये आयत है सूरह आले इमरान की 133। क्या है पहली आयत का तर्जुमा क्या है? अल्लाह ताला ने फरमाया बस नेकियों की तरफ जल्दी करो। इसमें खुद अल्लाह ताला इंसानों से पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, बाद में साहबा से, बाद में इन तमाम उम्मत मोहम्मदिया से क्या फरमाया अल्लाह सुब्हानहू व तआला, नेकियों की तरफ जल्दी करो। दुमी आयत का तर्जुमा है और अल्लाह ताला ने फरमाया जल्दी करो अपने रब की मगफिरत की तरफ, अपनी रब की मगफिरत और जन्नत की तरफ। क्या है? अपनी रब की मगफिरत और जन्नत की तरफ जल्दी करो जिसकी चौड़ाई आसमान और जमीन है। सुभान अल्लाह। क्या है? आसमान जन्नत की चौड़ाई कितनी है? देखो, आसमान और जमीन के बराबर है चौड़ाई है। अभी उससे भी अल्लाह ताला हमको पता चलता है कि आसमान कितना है, कितने दूर भी आसमान देखते जाओ खत्म ही नहीं होता, कितने दूर जमीन चलते जाओ खत्म ही नहीं होती। इससे ये मालूम होता है कि आसमान और जन्नत की चौड़ाई आसमान और जमीन है। तैयार की गई है, किसके लिए तैयार की गई है जन्नत? परहेजगारों के लिए। यानी मुत्तकीन कौन लोग? परहेजगार। मुत्तकीन के बहुत सिफात आती हैं, परहेजगार और अल्लाह से डरने वाले और तकवा इख्तियार करने वाले
اور اس میں بہت سے نیکی کا حکم دینے والے بہت لوگ ہیں، اس میں بہت صفات ہیں متقین کرنے کے وہ لوگوں کے لیے۔ کیوں ایسا اللہ تعالیٰ ایسا فرمایا؟ کیونکہ آگے بڑھو اپنے رب کی مغفرت اور جنت کی طرف۔ اللہ جنت کیا ہے؟ آسمان اور زمین کے برابر ہے، اور تیار کی گئی متقین کے لیے۔ سبحان اللہ۔ اس حدیث موضوع سے متعلق احادیث درج دلیل ہیں۔ ایک حدیث ہم دیکھیں گے انشاءاللہ۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائے، نیک اعمال میں جلدی کر لو، ایسا فتنوں کے آنے سے پہلے جو شب تاریخ کے مختلف ٹکراؤں کی طرح ایک کے بعد دیگر ایک رمایاں ہوں گے۔ صبح کو آدمی مومن ہوگا اور شام کو کافر، شام کو مومن ہوگا اور صبح کو کافر۔ اسی طرح کے اپنے دین کو دنیا کے معمولی سامان کے عوض سے بیچ دے گا۔ اس میں کیا بات پر صبح کو مسلم ہوتا شام کو کافر کیوں ہوتا؟ کیونکہ جب ہمارے دین کا مسئلہ آتا ہے، دین پر چلنے کے لیے یہ ہوتی ہیں، اس کا دین کا فائدہ نہیں اٹھاتے ہیں، کیونکہ دنیا کے لیے دین کو بھی چھوڑنے کے لیے یہ ہو آتی ہیں۔ اس لیے جب نماز پڑھو کہتے ہیں نماز پڑھنے کے لیے ہمیں کتنا بوجھا لگتا ہے، وہی دین کا کام کرنے کے لیے ہمیں کوئی جاب کرنے کے لیے کوئی یہ کرنے کے لیے کتنا ہمیں دوڑ دھوپ کرتے ہیں۔ اسی طرح ہمیں دین کے کام میں سستی یہ کرتے ہیں، دنیا کے کاموں میں آگے بڑھ چڑھ کے کرتے ہیں، اس میں تھکتے ہی نہیں۔ اب دیکھو گھر کا کام ہی ہے، دیکھو کتنا بھی تکلیف سے ہم کرنا چاہتے ہیں، اسے صاف صفائی کرنا چاہتے ہیں، اسے بہت خوبصورت سجانا چاہتے ہیں۔ جب وہ سبھی کر ہمیں نماز کا ٹائم ہو جاتا ہے، نماز میں اتنی سستی دکھاتی ہیں، سب سے پہلے ہمیں بہت تھک گئی، ہمیں نماز اب نہیں پڑھ سکتے، ایسا یہ کرتے ہیں۔ ایسا بھی نہیں کرنا۔ دن صبح کو مسلم ہوتا ہے اور شام کو کافر ہوتا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے کاموں میں ایسا سستی کرنا نہیں چاہیے، اور دنیا کے کاموں میں ایسا بھاگ دوڑ نہیں کرنا چاہیے۔ فائدہ اس حدیث میں خبر دی گئی ہے کہ قیامت کے قریب پے در پہ فتنوں کا ظہور ہوگا۔ فتنوں کی کثرت کی وجہ سے لوگوں کی نظروں میں دین و ایمان کی کوئی حیثیت باقی نہیں رہے گی۔ اب ہمیں دیکھتے ہی ایک زمانہ آ چکا ہے، اب لوگوں میں ایسی حالت بھی بہت ہو چکی ہے، یہ بھی ہمیں جانتے ہیں، ہمارا آنکھوں کے سامنے گزرتی ہے۔ یہ کب کی بات ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کی بات، 1400 سال کے بعد۔ اب جب بولے آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ باتیں، اب پورے نشانیاں پورے ظاہر ہو کے ہی کوئی باقی نہیں رہے گی، کہ تو دین کے بارے میں دین کو جاننے والوں کو دنیا، اب جس کے پاس عالم کا کورس ہے وہ اسے، ابھی ایک ڈاکٹر کا کورس ہے، دنیا میں کسے اہمیت دیتی ہیں؟ عالم کو اہمیت نہیں دیتی، کیونکہ ڈاکٹر کو اہمیت دیتی۔ کیوں ایسا؟ کیونکہ وہ دنیا کا پڑھائی پڑھا، دنیا کی پڑھائی پڑھ کے وہ علاج کرنے کے قابل ہوا۔ یہ دین کی پڑھائی دین میں بھی ہماری کامیابی ہوتی ہے اور دنیا میں بھی کامیابی ہوتی، جو بھی اسے ہے تو درجہ اسے نہیں دیتی۔ کیوں ایسا؟ سب سے پہلے دین کا علم ہی ہمیں دیکھنا چاہیے، جس کے پاس دین کا علم ہے وہ دین میں بھی اور دنیا میں بھی کامیابی ہوگی انشاءاللہ۔ کیا اس میں کیا بات معلوم چلی؟ دین کا علم کو اس کی کوئی بھی حیثیت باقی نہیں رہے گی، دنیا حاصل کرنے کے لیے دوڑ لگی ہوگی، حتیٰ کہ دنیائی مفادت کے لیے دین و ایمان کا سودا کرنے میں بھی کوئی تعمیل نہیں ہوگا۔ دیکھو دین کو بیچ ڈالنے میں بھی کوئی بھی منافع محسوس نہیں ہوتا، کہ ہمیں دین کا اتنا حقیر چیز مان کر ہمیں بیچ ڈالتے ہیں۔ بیچنے کا مطلب وہ یہ ہے کہ اب مثلاً ایک جگہ کام کرتے ہیں، ایک صحیح بولنے کی جگہ جھوٹ بولنے، ایسا دین بیچے جیسا ہے، ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ کون بھی ہو ایسا نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ ہمارے کو سب سے پہلے صحیح بات کرنے کا ہمارے کو اللہ تعالیٰ توفیق دینا چاہیے، اللہ تعالیٰ ان میں ہمارے شامل کرنا چاہیے۔ سودا کرنے میں بھی کوئی تعمیل نہیں سمجھتے، بلکہ صبح و شام کے روپ بدلیں گے، نہ کہ صبح و شام روپ بدلیں گے۔ چنانچہ ان بہریوں کی آج کثرت سے ہے۔ جب میں بولی اتنے پہلے سال میں یہ بات ہوئی، جب ہی ہوتے بہروپے ہوں گے تو آپ کتنے بہروپیاں ہیں ایسے؟
अल्लाह बचाना उनसे या रब। अल्लाह हर एक को भी सीधा रास्ता और सिरात मुस्तकीम पर चलने की तौफीक देना। अल्लाह ताला ऐसे उन्हों में हमको शामिल नहीं करना इंशाअल्लाह। जो सुबह को कुछ होते ही और शाम को कुछ होते ही दीन को ईमान ईमान पर इस्तकामत नसीब नहीं इल्ला के माशा अल्लाह। अब ये बात इसीलिए कि क्या एक सौ लोगों में उनमें दीन पर कायम रहने वाले 5 या 6 या 4 या 3 ऐसे ही। अब ज़माने में, पहले ज़माने में आधे को तो रही, अभी नहीं, अभी 5 या 6 ऐसा ही, इतना कम हो गई। इसलिए एक बार ये हदीस भी गुज़री कि आप साहबा साहबा बैतुल्लाह का तवाफ करते थे। वो एक शख्स ने उसमें क्या कहा, या रब अल्लाह बना मुझे कम लोगों में, या अल्लाह मुझे अल्लाहुम्मा जालनी कलीलन, अल्लाहुम्मा जालनी कलीलन को बोल को वो तवाफ करते थे वो साहबा। अब उमर रदी अल्लाह अन्हा के कान में पड़ी। उमर रदी अल्लाह अन्हा कौन? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहबा। उनके कान में पड़ी, उन्होंने बोलती क्यों ऐसा तू कम इंसानों में बना कर बोल को ऐसा दुआ करता है अल्लाह से, इसका मतलब क्या है? कुल अमीरुल मोमिनीन पूछे, अमीरुल मोमिनीन उस शख्स से पूछे। वो आदमी क्या जवाब दिया इसके बारे में? ईमान लाए तो आदमी हमें कौन ज्यादा ही, फकीर, गरीब, मोहताज, हाँ, इन्हों बहुत गुलाम, ऐसे बहुत ज्यादा हैं। अमीर लोग या बहुत पैसे वाले इसमें बहुत नहीं। इसीलिए ईमान लाने वाले में सबसे ज्यादा गरीब लोग ही ज्यादा ईमान लाते हैं, क्योंकि उनका तवज्जो ज्यादा अल्लाह की तरफ राग़िब हुआ था। इसीलिए अल्लाह ताला बाद में अल्लाह ताला अगर से दिया पैसे वालों को भी दिया, ये बात, ये उस पर चलना, उस पर ईमान लाना, ये बहुत खुशी की बात है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह हर एक को उसके दिल पर ये बात गुजरा है इंशाअल्लाह। क्योंकि वो ज़माने में ज़्यादा गुलाम लोग, फ़कीर, मोहताज, बहुत गरीब मिस्कीन लोग ज़्यादा ईमान लाते थे। कौन अमीर है वो ज़रा तकब्बुर करता था। इसीलिए अल्लाह वो शख्स ने इसीलिए कहा कलील में से बनाकर तो थोड़े में से थोड़े ईमान लाए पहले, ज़्यादा नहीं। वो हदीस का ये बात है। ऐसी हालत में अहले ईमान को इस्तकामत की बला ताख़ीर अमल साले बजा लाने की तलकीन की गई। इसी तरह क्या अमल साले करने की मोमिनों के लिए हुक्म दिया जा रहा है। एक हदीस में ये भी आया कि हज़रत हारिस हज़रत अबू सरासीन ज़ेर ज़बर और के साथ उक़बा बिन हारिस रज़ी अल्लाहु अन्हा बयान करते हैं कि एक मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे मदीने में असर की नमाज पढ़ी। एक साहबा ने अर्ज़ रिवायत करती हैं कि मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे मदीने में नमाज पढ़ी, असर की नमाज पढ़ी। बाद में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किए, सलाम फेरे और निहायत तेजी से उठ खड़े हुए अपने लोगों के गर्दनों को फैलाते हुए अपनी बीवियों में से किसी के हुजरे की तरफ तशरीफ ले गए। क्या करे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जल्दी-जल्दी नमाज हो गई उन्हा की, नमाज होने के बाद में जल्दी-जल्दी आदमियों के गर्दन ऐसा फैलाते हुए, यानी ऐसा रस्सा निकालते हुए उन्हों अपने बीवियों में से किसी के हुजरे में को तशरीफ ले गए। लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस तेजी रफ्तारी से घबरा गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस तेजी से चलने से लोग सब भी डर गए। थोड़ी देर के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस तशरीफ लाए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस तेजी रफ्तार पर ताज्जुब कर रहे हैं। सबने क्या हुआ, क्या करते हैं, क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना रफ्तार से जाना कभी भी ऐसा नहीं हुआ, क्यों ऐसा गए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसका मतलब क्या है? सभी परेशान होती हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाए, मेरे पास घर में सोने या चांदी की ढाली का कुछ हिस्सा रह गया था। ये बात मुझे अच्छी नहीं लगी कि ये डाली मुझे अल्लाह की याद से रोक दे। क्या करे? अल्लाह की याद से रोकने वाली चीज, कोई भी चीज उसे हमें अपने पास रखना, ये हमारे लिए अच्छा नहीं। इससे ये बात भी ज़ाहिर होता है कि ये बात भी है, कोई भी चीज हमको तंग करती हो, वो चीज़ से हम दूर दूर हो जाना, वो हमारे से दूर रखना अच्छा है। इसीलिए ये अब और एक बात है कि हमें तब जा नमाज़ बिछाकर हमें नमाज़ पढ़ते हैं उस नशो निगार पर
ہماری نظر جائے تو وہ ہماری خشوع خضوع ان نقش و نگار پر جاتی. اسی لیے ہمیں جب بھی ہمیں جانماز ہمیں لیتے ہی نماز کے لیے پلین ہونا چاہیے، اس کو کوئی زیادہ نقش و نگار نہیں ہونا چاہیے. اگرچہ ہو تو بھی اس پر ہمیں تھوڑا ہمارے سجدہ کے ہوتے دور ہمیں سادہ کپڑا یا کچھ نہ کچھ ایسا ڈال دینا چاہیے. ایسے ڈالنے سے ہماری نماز میں خشوع ہوتی. نہیں ایسا بھی نہیں کہ اگر جب وہ نقش و نگار ہے اس میں رہے تو بھی ہمیں کیا اپنے دل میں سورہ ہمیں پڑھتے ہیں وہ سورے کو ہمیں دماغ لگا کر ہمیں پڑھنا چاہیے جب اس میں خشوع خضوع آ جاتی. اس نے وہ بھی ایک مطلب ہے. اسے اللہ سے روک دینے والی چیز کوئی بھی ہو اس سے ہمارے سے دور کرنا ہی بہتر ہے. اس میں کیا ہے اللہ کی یاد سے روک دینے والی کون سی چیز ایسا نشو نگار والی اور کسی طرف مشغول کر دے اور اس کی طرف ہم مشغول کر دے تو کیا ہے ہماری نماز میں خشوع خضوع نہیں ہوتی. اسی لیے میں نے جلدی جا کر اس کو تقسیم کرنے کا حکم دیا کہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جلدی نماز میں یاد آ گئی انہوں کو بات کہ میرے پاس رہنا اچھا نہیں مجھے اس کی طرف یاد آئی اسی لیے میرے پاس نہیں رہنے کا اچھا ہے کہ بول کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم گئے جلدی سے گھر پہ وہ چیز کو تقسیم کر حکم دے کر واپس پھر آ گئے. اور ایک حدیث میں اسی بات کیا ہے پیچھے میرے گھر میں صدقے کی ایک ڈھالی چھوڑ آیا تھا میں نے اسے رات کو اپنے پاس رکھنا پسند نہیں کیا. سبحان اللہ. اب کے زمانے میں سونا تھوڑا بھی ہو ہم چھوڑنا نہیں چاہتے کیونکہ سونے کو اتنا لالچی ہوتے قیامت کے دن کچھ بھی وہ ہمارا کام نہیں آئے گا. اسی لیے ہمیں کیا کرنا سب سے بڑھ کر کیا کرنا چاہیے جو بھی اللہ سے ہم کو دور کرنے والی روکنے والی چیز ہمارے نظر میں ہے وہ فوراً ہمیں ہٹا دینا. اللہ سے پناہ مانگنا کہ وہ چیز پر ہمارا دل نہ لگے. اللہ تعالی ہم سب کو ایسی چیزوں سے بچائے انشاءاللہ. اس حدیث سے انسان کو اپنے پاس ایسی چیز نہیں رکھنا چاہیے کہ جس کی وجہ سے اس کی توجہ اللہ سے ہٹ کر اس طرف ہو جائے. کیا ایسی چیز بھی کوئی بھی نہیں رکھنا چاہیے کہ اس طرف سے ہماری توجہ ہٹ کر اللہ کی طرف سے ہٹ کر اس کی طرف آ جائے. ایسی چیزوں سے اللہ تعالی ہمیں بچانا چاہیے. اور لوگوں کی گردنیں پھلانگتے آنا جانا اگرچہ ناپسندیدہ ہے لیکن خاص حالات میں جب کوئی اس کا ضروری اور اس کی دائی ہو یہ کرنا جائز ہے. اگرچہ مسجد میں ہے اگرچہ ایسی حالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایسی حالت میں جو بھی مجبوری اس کی دائی ہے. اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب کے دائی ہے سب نماز پڑھانے والے امام ہے وہ ضرورت کے وقت پہ آئیں. نہیں تو باقی ٹائم میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایسا نہیں کرتے یعنی سکون اطمینان سب جانے کے بعد آرام سے آتے تھے. ایسا گردنیں اب ہمارے لیے کیا سبق ہے ایسا کسی کا بھی گردن ایسا پھلانگ کے ایسا کوئی ایک پاؤں نکال کے ایسا رکھ کے ایسا آنا یہ ہمارے لیے جائز نہیں. بس یہ کسی دائی کے لیے. اب شاید سمجھو ہماری ٹیچر ہے وہ اپنے ضرورت کے کام سے جانا چاہتی ہے ہمیں رسے کا آڑا ہی جب ہمارے سے ایسا کر سکتی کہ تم تھوڑا بازی کھٹ جاؤ میں جانا چاہتی ہوں ایسا جا سکتی ہیں اسے ان کو اجازت ہے. اور ایک نیکیوں میں آگے بڑھنے کا اور ایک بات ہمیں پتہ چلی حضرت جابر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ احد والے دن یعنی جنگ احد بولتے ہیں اسے احد والے دن ایک آدمی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا مجھے بتائیے کہ اگر میں کافروں کے ساتھ مارا جاؤں یا شہید ہو جاؤں تو میں کہاں جاؤں گا. ایک صحابہ سوال کرے کس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اگرچہ انہوں کے ہاتھ میں مار جاؤں یا شہید ہو جاؤں میرا کہاں جاؤں گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائے جنت میں. ایک بار ایسا کہہ دیا کہ آپ جنت میں جاؤ گے شہید ہو کر آپ جائیں گے یا کافروں کے ہاتھ مارے جائیں گے آپ جنت میں جائیں گے بس اس نے وہ ٹائم میں وہ شخص کیا وہ سوال پوچھنے ٹائم کیا کرتا رہا اپنے ہاتھ میں کھجور تھے وہ کھجور کھاتے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے وہ بات پوچھے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم جنت کی بات بتانے کے فوراً کیا کرے بس اس نے اپنے ہاتھ میں موجودہ کھجوروں کو پھینک دیے. دیکھو سبحان اللہ اپنے ہاتھ میں کھانے کے کھجور بھی وہ نہیں لیے وہ جنت کی بات سنے اپنے ہاتھ میں کے کھجورے پھینک دیے پھینکنے کے فوراً نہایت بے جاگری سے لڑا حتیٰ کہ شہید ہو گئے. سبحان اللہ.
देखो अपने हाथ में की चीज भी खाने के लिए जन्नत, उतने भूख उतने शदीद रहते वो टाइम में अपने मौजूदा हाथ में के खजूर भी फेंक देकर जन्नत की बात सुनने के फौरन साहबा वो निहायत तलवार लेके जंग करना, लड़कर शहीद होना, हत्ता के देखो वो बात कितनी हमारे लिए अहम है। इससे हमें क्या बात पता चलती, जब भी हो या अब भी हो, नेकी के काम करने में हमें टाल-मटोल नहीं करना चाहिए। जब भी नेकी नेकी का मौका आया था, नेकी के काम में बढ़-चढ़ कर हमें हिस्सा लेना चाहिए। हमें कभी भी ताख़ीर हमें नहीं रहना चाहिए, साबिक़ून अव्वलीन में रहना। साबिक़ून का अव्वलीन का मतलब क्या है? हमें आगे रहने वाला का मतलब क्या है? अब वक़्त पर फ़र्ज़ नमाज़ फ़र्ज़ है हमारे लिए, फ़र्ज़ नमाज़ के साथ सुन्नत भी नमाज़, नफ़िल भी नमाज़ पढ़ने वाले साबिक़ूनुल अव्वलीन। यानी पीछे बस फ़र्ज़ नमाज़ पढ़ने वाले, उन बस फ़र्ज़ नमाज़ में उनका सवाब व अजर सवाब देगा। इसीलिए जो भी नेकी का काम मिला, अब जो भी इसमें ये मतलब भी है हमारे आम हालत में क्या, कोई मजबूरी की हालत में, कोई क्या क्या मुसीबत में, कुछ बीमारी की हालत में, थोड़े लोग ऐसे होती हैं अपना परेशान बताना नहीं चाहती। उनकी परेशानी हम मालूम करना चाहिए। उनके चेहरे से मालूम आता जो म ये मोहताज है वो नहीं बताना चाहती। उनका चेहरे को देखकर हमें मालूम कर लेना चाहिए, तुम्हां क्या कमी है, तुम्हां कैसा है, क्या है? उनका अच्छा बुरा भी पूछना चाहिए। उनको जो हमारे से हो सका हमें करना ज़रूर ऐसा करना चाहिए। इसीलिए हमें क्या ये बात से मालूम होता है, अल्हम्दुलिल्लाह ये एक-दूसरे को बढ़कर सदका करने में सभी नेक कामों में हरगिज़ हमें ताख़ीर नहीं करना चाहिए। ये बात मालूम हुआ। नेकी इसका मतलब क्या है? इसमें साहबा अकराम रज़ियल्लाहु अन्हा का शौक क्या है? शहादत है। आप साहबा अकराम रज़ियल्लाहु अन्हा का शौक क्या है? शहादत है। और शहादत का बदला क्या है? शहादत का बदला है जन्नत। देखो साहबा अकराम रज़ियल्लाहु अन्हा का शौक क्या है? शहादत है और शहादत का बदला जन्नत है। वही नहीं ये बात अभी तक हदीस में वही बात पता चली, एक शख्स ने शहादत की बात कही, वो शहादत का शौक से आकर जंग किए, जंग कर कर शहादत नसीब हुई उनको। शहादत का बदला क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस में फरमाए जन्नत है। सुभान अल्लाह! अल्लाह ताला ऐसे कामों में हमको सबकत करने की अल्लाह ताला तौफीक दे। जो सिद्क दिल से शहादत का तलब होता है, अल्लाह ताला उसे ज़रूर उसे शरफ़ शरफ़ व फ़ज़ल से सरफ़राज़ करता है। सुभान अल्लाह! करता है। नेकी के कामों में कैसा तेज़ी करना अल्लाह ताला देखो कितना खूबसूरत अंदाज़ में हमको बता रहा है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि एक आदमी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और सवाल किए कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन-सा सदका अजर के एतबार से बड़ा है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तेरा उस वक़्त का सदका करना जबकि तू सही तंदुरुस्त और तनावुल हो। नंबर 1 कहेगा तू सही सलामत हो। नंबर 2 कहेगा माल की हिर्स दिल में हो, तेरे दिल में माल की भी हिर्स हो। नंबर 3 कहेगा खर्च करने से तुझे फ़ख्र का अंदेशा हो। अगरचे खर्च करी तो ज़्यादा खर्च करी तो माल जाने का फ़िक्र भी हो और अपने पास जमा रखने की तवंगरी तवंगरी की उम्मीद हो और तू अपने पास जमा करने की ख्वाहिश भी हो। और तू सदका करने में ताख़ीर ना करे। देखो, ये सब भी तेरे पास है, एक सही सलामत रहना, एक माल जमा करने की हिर्स भी रहना, एक फ़क़्रे की मैं फ़कीर हो जाऊँ तुमको अंदेशा भी होना और न माल जमा करने की कोशिश भी करना। वो सब भी रहने के बावजूद जब सदक़े का मौका आता, ताख़ीर ना कर, वो वक़्त में ताख़ीर ना कर, सबसे बढ़कर सदका कर। यहाँ ये बात ये पता चलती है कि ओ इदा बलगतिल उलक़ूम क्या? इसका मतलब क्या है? यहाँ तक के जब तेरी रूह गले तक पहुँच जाए। तो क्या होता है? बलगतिल उलक़ूम का है गले की रग रग तक तेरी रूह पहुँच जाए। जब तू कुछ भी करना चाहे, नहीं कर सकता। क्यों नहीं कर सकता?
کیونکہ تیرا ہاں تک تیرا وقت پورا ہو جاتا، تو فلاں کے لیے اتنا، فلاں کے لیے اتنا، جب تو نہیں کہہ سکتا، جب تو صدقہ بھی نہیں کر سکتا، وہ فلاں وارث کا ہو چکا ہوتا۔ اسی لیے حلقم کرنے کا سانس کی گزرگاہ ہے۔ ہمارے نلی کا، کھانے کی نلی کے پاس ایک رگ ہے، اس کا نام شائع رگ ہے۔ وہ رگ کو کیا بولتی ہیں؟ سانس کا گزرگاہ۔ اگرچہ وہ رگ تھوڑا بھی دب گیا، انسان سانس لینے کے لیے مشکل ہو جائے گا۔ اور ایک حدیث میں یہ پتہ چلتا ہے کہ حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ عہد والے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک تلوار پکڑی۔ کیا کرے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک تلوار پکڑے اور فرمائے، کیا فرمائے؟ یہ تلوار مجھ سے کون لے گا؟ صحابہ اکرام رضی اللہ عنہ نے اپنے ہاتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ذرا ذرا کیا، اور ان میں سے ہر ایک کی زبان پر تھا میں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر یہ فرمائے، کون ہے جو اس کے حق کے ساتھ لے گا؟ یہ سن کر سب لوگ پیچھے ہٹ گئے تو توافق کیا۔ ابو دجانہ رضی اللہ عنہ آگے بڑھے اور کہا، میں اسے اس کے حق کے ساتھ لوں گا۔ بس انہوں نے تلوار آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے لے لی اور اس سے مشرکوں کی کھوپڑیوں کو پھاڑ دیے۔ دیکھو سبحان اللہ، نیکی کا کام کرنے میں کتنا تیزی سے یہ ہوتے رہے۔ اس حدیث میں ابو دجانہ کی بہادری اور فضیلت کا بیان ہے۔ تاہم اس سے یہ نہ سمجھے کہ دیگر صحابہ نے اسے بزدلی بتائی، کہ یہ نہ سمجھو کہ تم دوسرے صحابہ اس کی قیمت نہیں دے سکے، ان کا وہ نہیں، قیمت دینے کا نہیں، انہوں کو ڈر تھا کہ ہمارے طرف سے کوئی کوتاہی ہو جائے، یہ ڈر تھا۔ اسی لیے جو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بات کہی، سب نے بھی آگے بڑھے کہ میں کا ہر ایک کی زبان پر تھا۔ ہر صحابہ بھی ایسا شہادت کے لیے ہو، جو بھی کام کے لیے ہو، جو بھی صدقہ کرنے میں ہو، سب سے آگے بڑھتے رہے۔ جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم حکم دیتے رہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے پیروی کرنے کے لیے سب بھی بڑھ چڑھ کر وہ کام کرتے تھے۔ اس سے ہمیں یہ بات بھی پتہ چلی الحمدللہ، کیونکہ جو بھی دائی کا حکم دیتے ہیں، وہ دائی کے حکم کے برابر کام کرتے رہیں۔ اس لیے ہمارے کو اللہ تعالیٰ موقع دینا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان میں سے شامل کرے اور نیکی کے کاموں میں جلدی جلدی کرنے کتنا یہ کرے، یہاں تک کہ وہ قیامت آ جائے جب ہمیں کچھ بھی نہ کر سکے، یہ آدمی کے لیے خسارہ بن جائے۔ اور ایک حدیث سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائے، 7 چیزیں سے پہلے نیک اعمال میں جلدی کرو۔ کیا کرو؟ 7 چیزوں سے پہلے نیک اعمال میں جلدی کر لو کہ 7 چیزیں کیا ہے؟ ان میں سب سے پہلے نیک اعمال کرنے کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا رہے ہیں۔ کیا تمہیں ایسی فقرے کا انتظار ہے؟ کیا تمہیں غریبی ہونے کا انتظار ہے جو بھلا دینے والا ہے، یا کسی تونگری کا جو تمہیں حد سے تجاوزہ کرے، یعنی وہ کام کرنے سے روک دے، یا ایسی بیماری جو بگاڑ دینے والی ہے، یعنی ایسی بیماری آئے جب ہمیں تمہیں نیک کام کرنے سے، نیک اعمال کرنے سے رک جائے، ایسا بڑھاپا جو عقل ہوش کو ظاہر ہو جائے، یعنی تحقیر کرتے جائے، میں بعد میں کروں، میں بعد میں کروں، میں بعد میں کروں، جب بڑھے پہ آئے ہمارا ہوش کھو جائے، جب کیا فائدہ، ہم نہیں کر سکتے نا۔ اور ایسی موت کا جو نہایت تیزی سے اپنے کام تمام کر دے، یعنی ہمیں کریں گے، بعد میں کریں گے، نیکی بعد میں کریں گے، ابھی عمر ہے، ایک بار موت آتی، اسے اچانک اس کا روح قبض کر لیتی، جب بھی ہمیں انتظار نہیں کر سکتے، یعنی اچانک آ جاتی ہے۔ یا دجال کا جو ہر اس غائبہ برائی سے بدتر ہے، جس کے انتظار کیا گیا، یا قیامت کا دن، یا قیامت کا جس بس قیامت تو بہت ہی ہولناک ہے۔ سب سے بڑا کیا؟ قیامت بہت ہولناک چیز ہے، کیا اس کا انتظار ہے تم نہ؟ اور نہایت تلاقی تر ہے، اس کو
ऐसा ऐसे इंतज़ार हैं क्या? ना बुढ़ापे, ना माल जमा करने, ना अकल ज़ाहिल ये हो जाने, यानी जो बीमारी आए उसमें ये हो जाने, यानी इन सब में ये होकर जब कब ये नेक काम कर सकती हैं? ये सभी बुढ़ापे नहीं आए तो पहले, क़यामत नहीं आई तो पहले, दज्जाल का खुरूज नहीं हुए तो पहले, जब भी तुम्हारा माल तुम्हारे पास से निकल गए तो पहले तुम्हें नेक अमल करने में जल्दी कर लो। अब जिसको भी ये मौका मिला अल्हम्दुलिल्लाह, मैं उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह ताला से नियत कर लो इंशाअल्लाह, ऐसे छोटे-छोटे अमल करने में भी अल्लाह ताला हमारी मदद करे, अल्लाह ताला हमारे लिए आसान करे इंशाअल्लाह। इस हदीस का मतलब वाज़ेह है कि मौज़ा रुकावट बनने वाली चीज़ें, ये सभी क्या है? ये सब रुकावट ही, पीछे बोलने की चीज़ों से भी रुकावट बनने वाली चीज़ें। इससे पहले नेक अमाल में जल्दी करना इंसान के लिए नेक अमाल करना के ज़रिया है। अपनी आखिरत को सँवार लेनी चाहिए। क्या है? अपनी आखिरत को सँवार लेनी चाहिए। कहीं ऐसा ना हो कि मज़कूरा मवाहा में से कोई मना इंसान को लाहक हो जाए और अमल साले से महरूम हो जाए। ऐसा गुज़ारता जाको बाद में अमल साले करने की तौफ़ीक नहीं, वो फिर क्या कर सकता? कुछ भी नहीं कर सकता। इसीलिए जल्दी मौका जब भी मौका मिले, वो मौके को हमें फ़ायदा उठा लेना। अल्हम्दुलिल्लाह इससे बहुत बड़ी बात हमें पता चली अल्हम्दुलिल्लाह। और एक हदीस है, इससे अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हा से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाए, खैबर वाले दिन मैंने एक झंडा पका एक अ, मैंने मैंने मैं ये झंडा ऐसे शख्स को दूँगा। एक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खैबर के दिन एक झंडा पकड़े, वो सवाल करते हैं कि मैं एक ऐसा शख्स को दूँगा जो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत रखता हो। अल्लाह ताला उसके हाथ से फ़तह होगी। किसके हाथ से फ़तह होगी? जो भी झंडा लेगा उसके हाथ से वो फ़तह होगी। अ, फ़तह अल्लाह ताला उसके हाथ से फ़तह फरमाएगा। हज़रत इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाते हैं कि ये शरफ़ मैंने कभी इमारत की भी ख़्वाहिश नहीं की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं किसी की भी उम्मीद करा नहीं मैं, क्योंकि ये शरफ़ मुझे मिल जाए। वो उनको नहीं मिला, वो मौका किसे मिला? अली रज़ियल्लाहु अन्हा को मिला। इसीलिए जो भी नेक काम आए टाइम को बढ़-चढ़ को करना चाहिए। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अली रज़ियल्लाहु अन्हा को बुलाकर ये झंडा उनके हाथ में दिए। देने के बाद में जाओ हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु को तलब किए और फरमाए और वो झंडा उनको अता फरमाए और फरमाए कि जाओ झंडे को लेकर चले जाओ और किसी की तरफ तवज्जो ना करें, यहाँ तक कि तुझे तुझे फ़तह से हमकिनार फरमा दे। अली रज़ियल्लाहु अन्हु को बाद वो झंडा देखो फरमाए कि जाओ तुम ये झंडा लेकर जाओ अल्लाह ताला तुम्हारे ज़रिए से हमको फ़तह होगी। और और एक बात इससे क्या बताना चाहती हूँ, अमवाल महफ़ूज़ हो जाएँ, तहम्मुल अगर वो दिल से मुसलमान हो जाए, यानी इसका हदीस का और एक पार्ट है इंशाअल्लाह। मैं यही मेन बात बताऊँगी, यानी जो भी यानी उनका हिसाब अल्लाह ताला के ज़रिए यानी क़यामत वाले दिन क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला जो खुद ही उनसे हिसाब लेगा। अल्लाह ताला किससे? खुद ही उनसे हिसाब लेगा। क्या है यहाँ ये वो बात मैं कहीं को बोली हूँ, क्योंकि यहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अली रज़ियल्लाहु अन्हु को भेजे, अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने थोड़े दूर जाकर यानी किसी तरफ तवज्जो नहीं की। जाकर ठहर गए और किसी की तरफ तवज्जो नहीं किए। कुछ आवाज़ बुलंद से कहा, "ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं किस चीज़ पर लोगों से जहाद करूँ?" तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाए, "उनसे जहाद करो जहाँ तक के वो ये बात गवाही दे के अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। जब वो ऐसा करें तो वो मुसलमान हो